अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। पूरे मुल्क में इस वक्त JIT की रिपोर्ट का जिक्र है। क्या वज़ीर आज़म नाअहल हो जाएंगे या नहीं, हर किसी के जहन में यही सवाल है। फैसला बहरहाल अदालत ने करना है। JIT ने वज़ीर आज़म पर संगीन इल्ज़ामात लगाए। JIT की पूरी रिपोर्ट खोलकर हम आपके सामने रखते रहे हैं। जो इल्ज़ामात लगे वो रखते रहे हैं, जो सबूत JIT ने बताए उन्हें मिले हैं वो भी रखते रहे हैं। और मियाँ साहब के बारे में, मियाँ साहब के ख़ानदान के बारे में JIT के क्या ख्यालात हैं, क्या उन्होंने जजमेंट्स दिए हैं, क्या उनकी राय है, वो सब भी रखते रहे। अब JIT की रिपोर्ट पर संगीन एतराज़ात उठ रहे हैं। रिपोर्ट में कुछ खामियों की निशानदही हुई है जो अहम हैं, क्योंकि रिपोर्ट बहुत अहम है। ये रिपोर्ट वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के मुस्तकबिल का तयन करेगी, बल्कि उनके पूरे ख़ानदान के मुस्तकबिल का तयन करेगी। और ये मामला अब जल्द हल होता दिखाई दे रहा है, क्योंकि चीफ जस्टिस मियाँ साकिब निसार ने भी आज इमरान खान के केस में रिमार्क्स दिए कि अदालत इन केसेस को जल्द निपटाना चाहती है। पीर को सुप्रीम कोर्ट पनामा केस सुनेगी। JIT की रिपोर्ट पर सवालात उठेंगे। मुमकिन तौर पर हुकूमत इसे चैलेंज करेगी और खामियों की निशानदही करेगी, मगर कुछ संगीन एतराज़ात हैं जो उठ रहे हैं। JIT ने अपनी रिपोर्ट की इब्तिदा में ही अपनी कामयाबियों का जिक्र किया और लिखा कि उन्होंने 4 अहम शहादतें और दस्तावेज़ात हासिल कर ली हैं। पहला अहम सबूत, मरियम नवाज ऑफशोर कंपनियों नीलसन और नेस्कोल की बेनिफिशियल ओनर हैं। इस बात की तस्दीक ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की तहकीकाती इदारे फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने कर दी है। दूसरा सबूत, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ दुबई की ऑफशोर कंपनी FZD कैपिटल के चेयरमैन हैं। इस बात की तस्दीक जबल अली फ्री जोन अथॉरिटी ने कर दी। तीसरा सबूत, गल्फ स्टील मिल की खरीदो फरोख्त का मुआहिदा जो अदालत में जमा कराया गया वो जाली है। इस बात की तस्दीक मुत्तहिदा अरब अमारात की वजारत इंसाफ ने कर दी। चौथा सबूत, सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई गई डिक्लेरेशन ऑफ ट्रस्ट झूठी और टैंपर्ड है। इस बात की तस्दीक बरतानवी फॉरेंसिक माहिर की रिपोर्ट ने कर दी है। यानी JIT ने शरीफ खानदान की मनी ट्रेल को गलत साबित कर दिया, मियां नवाज शरीफ साहब और उनके बच्चों को सीधा सीधा झूठा कह दिया और अदालत को यह बता दिया कि आपसे इन सब ने झूठ बोला है। इससे भी अहम बात यह कि JIT ने शरीफ खानदान की तरफ से पेश की गई किसी भी दस्तावेज को दुरुस्त करार नहीं दिया गया, किसी एक दस्तावेज को भी दुरुस्त नहीं करार दिया, और इसके जवाब में अपने दस्तावेजी सबूत दिए जिन पर अब सवाल उठ रहा है। आज द न्यूज़ में शाया होने वाली अहमद नूरानी की खबर के मुताबिक JIT की हतमी रिपोर्ट के मुताले से जाहिर होता है कि गैर मुल्की अथॉरिटी से मखसूस जवाब या मनपसंद जवाब हासिल करने के लिए सवालात पूछे गए। मुंतखब गवाहों की जांच की गई और अहम गवाहों को नज़रअंदाज कर दिया गया। खबर में अहमद नूरानी ने JIT की तरफ से पेश की गई 4 अहम शहादतों को दस्तावेजी शवाहिद से गलत करार दिया है। सबसे पहले बात करेंगे मरियम नवाज को नीलसन और नेस्कोल की बेनिफिशियल ओनर साबित करने वाली दस्तावेज की। इस हवाले से खबर के मुताबिक JIT ने ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की हुकूमत के बजाय ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड के इदारे की तस्दीक का सहारा लिया और हकाइक को मस्क करने की कोशिश की। जिस तरह हमारे मुल्क में तमाम कंपनियों का रिकॉर्ड एक इदारा सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान SECP के पास होता है, किसी दूसरे मुल्क को पाकिस्तान की किसी भी कंपनी से रब्ता करना होगा तो वो SECP से रब्ता करेगा और उससे रिकॉर्ड मांगेगा जो कंपनी का रिकॉर्ड फराहम करेगा। इसे हतमी समझा जाएगा। जो भी चीज़ सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान SECP किसी कंपनी के मुतालिक देगा उसे हतमी समझा जाएगा। इसी तरह JIT ने ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की ऑफशोर कंपनियों नीलसन और नेस्कोल के हवाले से मालूमात के लिए वहाँ के इदारे BVI फाइनेंशियल सर्विसेज कमीशन से रब्ता किया, मगर कोई जवाब नहीं मिला। अगर वहाँ से कोई जवाब मिलता तो मुसद्दिका समझा जाता। इसके अलावा JIT ने ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड के तहकीकाती इदारे FIA से रब्ता किया और माजी में 2 खतूत की तस्दीक चाहिए। ये खतूत पैसा का हिस्सा हैं और अदालत में भी जमा कराए जा चुके हैं। इन खतूत का पस मंज़र बहुत अहम है, क्योंकि 2012 में फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने मनी लॉन्ड्रिंग की तहकीकात के लिए लॉ फर्म मोज़ेक फोंसेका को ख़त लिख कर इन ऑफशोर कंपनियों की तफसीलात मांगी जिनका मुबैना ताल्लुक शरीफ खानदान से है। ये वही लॉ फर्म है जिसका डेटा लीक हुआ और पनामा का हंगामा बरपा हुआ। बहरहाल इस खत के जवाब में जून 2012 में मोज़ेक फोंसेका ने दोनों कंपनियों की तफसीलात फराहम कर दी और बताया कि मरियम नवाज इसकी बेनिफिशियल ओनर है। साथ ही अपने खत के आखिर में लिखा कि इन कंपनियों से कोई ट्रस्ट वाबस्ता है तो इसकी मालूमात उनके पास नहीं। जुमला यह था कि अगर इन कंपनियों के साथ कोई ट्रस्ट वाबस्ता है तो उसकी मालूमात इनके पास नहीं है। यह खत सुप्रीम कोर्ट के सामने भी पेश किया गया। शरीफ खानदान ने अदालत को बताया कि एक ट्रस्ट डीड के तहत मरियम नवाज इन कंपनियों की ट्रस्टी हैं। उनकी बेनिफिशियल ओनर असल में हुसैन नवाज हैं, जबकि मरियम नवाज ट्रस्टी हैं। मोज़ेक फोंसेका के कुछ एहलकारों की तरफ से चीज़ों को कंफ्यूज किया गया। ये शरीफ खानदान ने अदालत को बताया। ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की FIA ने कभी मरियम नवाज को बेनिफिशियल ओनर करार नहीं दिया।
FIA किसी नतीजे पर नहीं पहुंची, सिर्फ तफ्तीश तक ही महदूद रही। एक निजी फर्म की खतो किताबत को यहाँ शहादत की बुनियाद नहीं बनाया जा सकता और फैसला कुन शहादत सिर्फ वो दस्तावेज होगी जिसकी ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की हुकूमत ने तस्दीक की होगी कि कौन इन ऑफशोर कंपनियों का बेनिफिशियल ओनर है। नूरानी साहब की खबर के मुताबिक GIT ने FIA को 2 खत भेजकर सवाल किए कि वो 12 जून 2012 के FIA के खत और 22 जून 2012 को मोज़ेक फोंसेका के जवाब की तस्दीक करें। दिलचस्प बात यह है कि GIT ने FIA से यह नहीं पूछा कि वो नीलसन और नेस्कोल की बेनिफिशियल ओनरशिप की तस्दीक करे। ये नहीं पूछा कि क्या मरियम नवाज इनकी बेनिफिशियल ओनर हैं, इस बात की तस्दीक करें। सिर्फ उस खत की तस्दीक चाहिए जो पनामा पेपर का हिस्सा है। खबर के मुताबिक निजी फर्म की यही मालूमात अदालत में मुस्तरद हो गई तो GIT को ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की हुकूमत से तस्दीक करानी चाहिए थी, मगर ऐसा नहीं हुआ। अब GIT ने इन 2 खतूत की तस्दीक की बुनियाद पर हतमी रिपोर्ट में अपनी फाइंडिंग दी कि FIA की तस्दीक के बाद साबित होता है कि इन 2 कंपनियों की बेनिफिशियल ओनर मरियम नवाज हैं। इसके अलावा एक और अहम बात यह कि वो खतूत जिनकी ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड के इदारे FIA ने तस्दीक की, उस खत में लिखा है कि मोज़ेक फोंसेका के पास कोई इतला नहीं है कि नेस्कोल और नीलसन से कोई ट्रस्ट वाबस्ता है, लेकिन GIT रिपोर्ट ने इसे इस तरह तब्दील कर दिया कि कंपनियों से वाबस्ता कोई ट्रस्ट नहीं है। इसके अलावा अहम बात कि शरीफ खानदान के मुताबिक हुसैन नवाज ने GIT को एक कंपनी JPCL लिमिटेड का एक खत भेज भी दिया था। इस कंपनी ने 2014 में मिनर्वा सर्विसेज के बाद नीलसन और नेस्कोल के सेक्रेटेरियल इंतजाम संभाला, मगर GIT ने इस खत को किसी तस्दीक के बगैर यकसर नजरअंदाज कर दिया, इसका जिक्र नहीं किया। ये खत हमारे पास भी मौजूद है और इस खत में कंपनी ने लिखा है और आपके सामने है कि उनकी मुलाकातें हुसैन नवाज शरीफ से नीलसन और नेस्कोल की कंपनियों के बेनिफिशियल ओनर होने की हैसियत से की गई। कंपनी ने कभी मरियम नवाज से मुलाकात नहीं की, ना ही कंपनी मरियम नवाज से नेस्कोल या नीलसन के हवाले से कोई बराह रास्त हिदायत लेती रही है। लेकिन यह खत जिसकी कॉपी मौजूद है वो GIT ने मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया। यानी GIT ने किसी मुतल्लिका हुकूमती इदारे की तस्दीक के बगैर ही एक तहकीकाती इदारे की तस्दीक पर मरियम नवाज को बेनिफिशियल ओनर करार दे दिया और ख़त के मतन को भी मस किया और अपनी रिपोर्ट में ये साबित कर दिया नूरानी साहब की रिपोर्ट के मुताबिक कि मरियम नवाज ही नीलसन और नेस्कोल की बेनिफिशियल ओनर हैं। इस तरह ये बड़ी अहम बात है, मगर अब GIT ने तो ये कर दिया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि GIT ने अगर ये सारे के सारे मामलात नहीं निभाए तो शरीफ ख़ानदान सिर्फ इस प्ली पर बरी ज़िम्मा करार दिया जा सकता है। अदालत के आगे इन तमाम बातों को गलत साबित करने के लिए अब शरीफ ख़ानदान की जिम्मेदारी होगी कि सबूत रखे कि ये सारी की सारी बातें जो GIT ने की वो मुतल्लिका इदारे से वेरीफाई नहीं की बल्कि एक तहकीकाती इदारे से वेरीफाई की, इसलिए ये गलत है। मगर साथ में ये बताना होगा कि सही ये है, क्योंकि हमारी ये कंपनियां हैं तो हम आपको बताते हैं ये इन्फॉर्मेशन है और ये हमने मुतालिका इदारों से ली है, सही ये है। महज GIT को रिपोर्ट को गलत कहने से काम चलेगा नहीं। GIT की रिपोर्ट में ज़ाहिर खामी अपनी जगह मौजूद है, मगर इनको गलत साबित करने के लिए सही डॉक्यूमेंट शरीफ खानदान को देना होंगे। इसी तरह GIT ने अपनी दूसरे सबूत में दावा किया है इस रिपोर्ट के मुताबिक कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ऑफशोर कंपनी FZL के चेयरमैन हैं और बाकायदा तनख्वाह लेते हैं। इस बात के सबूत में जबल अली फ्री जोन अथॉरिटी के खत भी पेश किए गए। खबर के मुताबिक ये बात सुप्रीम कोर्ट के 13 सवालात का हिस्सा नहीं थी। इस हवाले से खबर के मुताबिक जबल अली फ्री जोन की कंपनियां किसी भी तरह ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड, जर्सी या दीगर ऑफशोर की तरह नहीं। मुत्तहिदा अरब अमारात फ्री जोन में सैकड़ों पाकिस्तानी ऐसी कंपनियों के मालिक हैं जो हरगिज ऑफशोर कंपनियां नहीं हैं। खबर के मुताबिक लफ्ज ऑफशोर इस्तेमाल करके सनसनी पैदा की गई। इसी तरह मुत्तहिदा अरब अमारात के फ्री जोन इस्टेब्लिशमेंट के कवानीन में कंपनी के चेयरमैन की कोई हैसियत नहीं। इस हवाले से हम कल अपने प्रोग्राम में भी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के बेटे हसन नवाज का मौक़िफ़ पेश कर चुके हैं कि ना तो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का ZFC कैपिटल में कोई शेयर है और ना ही उन्होंने इस कंपनी से कभी तनख्वाह वसूल की और ना ही इस बात की कोई शहादत मौजूद है। हालांकि GIT की तरफ से दावा किया गया है कि मियां नवाज शरीफ साहब तनख्वाह लेते रहे। अब ये वो फैक्ट है जो GIT को साबित करना चाहिए कि ऐसे ट्रांजेक्शंस मौजूद हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब इस हवाले से तनख्वाह लेते रहे। मगर जो दूसरा फैक्ट है वो अदालत में शरीफ खानदान को साबित करना चाहिए कि मियां नवाज शरीफ साहब का ना कोई शेयर है, ना ही उनके ऊपर वो सिर्फ इसलिए उनको ये कंपनी का में चेयरमैन बनाया गया, ना वो इस कंपनी के मालिक हैं, बल्कि हसन नवाज असल में मालिक हैं। ये सारे सबूत शरीफ खानदान की जिम्मेदारी होगी कि अदालत में इस बात को साबित करे। खबर के मुताबिक हुसैन नवाज ने इस मामले पर मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अगर इस कंपनी की जानिब से नवाज शरीफ के अकाउंट में कोई भी तनख्वाह मुंतकिल की गई हो तो शरीफ खानदान को इस पर सज़ा दी जानी चाहिए। तो जब GIT ने दावा किया है तो ज़ाहिर ये साबित करना चाहिए, क्योंकि हुसैन नवाज खुद ही कह रहे हैं कि अगर कोई भी तनख्वाह ट्रांसफ़र हुई है उनके अकाउंट में तो सज़ा दें हमें।
जबल अली फ्री जोन अथॉरिटी के खत में जिस खत का जिक्र हो रहा है वो मामूल का हिस्सा है। खबर के मुताबिक ये हकीकत है कि JIT रिपोर्ट वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जानिब से उन्हें तनख्वाह की फराहमी या कंपनी की मिल्कियत को साबित करने में नाकाम रही है। यूँ JIT का दूसरे अहम सबूत पर भी संगीन एतराज़ उठाया गया है। इसी तरह JIT ने अपने तीसरे सबूत में दावा किया कि गल्फ स्टील मिल दुबई के हवाले से अदालत में जमा कराया गया मुआहिदा जाली है। इस बात की तस्दीक मुत्तहिदा अरब अमारात के महकमा इंसाफ ने की, मगर खबर के मुताबिक JIT ने मुतालिका हुक्काम को गलत हक़ाइक़ फराहम किए। JIT ने बताया कि मुत्तहिदा अरब अमारात के महकमा इंसाफ ने बताया है कि शरीफ फैमिली और अल अहली स्टील के दरमियान 1980 में मुआहिदे का कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं, यानी अदालत में जमा कराया गया मुआहिदा जाली है। खबर के मुताबिक JIT की तरफ से अल अहली स्टील मिल से रब्ता किया जा सकता था, उनसे पूछा जा सकता था कि क्या आपने ये सारे शरीफ खानदान से खरीदे, मगर जिसने खरीदे थे उससे नहीं पूछा गया। सिर्फ मखसूस गवाहान से इस बारे में पूछा गया, मगर ये सवाल अपनी जगह मौजूद है कि खरीदो फरोख्त के मुआहिदे का सरकारी रिकॉर्ड क्यों मौजूद नहीं। इस हवाले से हुसैन नवाज ने बताया कि दस्तावेज़ात की तस्दीक और तौसीक 3 मुख्तलिफ महकमों वजारत इंसाफ, उमूर खारजा और अरब अमारात में पाकिस्तानी हाई कमीशन से कराई गई। ऐसा मुमकिन नहीं कि 3 जगहों से रिकॉर्ड ना मिले। इसी तरह JIT ने दावा किया कि शरीफ खानदान का मौक़िफ़ गल्फ स्टील मिल का जो स्क्रैप जद्दा मुंतकिल किया गया वो झूठा है, क्योंकि UAE के महकमा इंसाफ ने इसकी तस्दीक नहीं की। खबर के मुताबिक दुबई हुक्काम को मशीनरी की नकलो हरकत के बजाय स्क्रैप मशीनरी की इस्तिलाह इस्तेमाल करके कन्फ्यूज़ किया गया। स्टील मिल मशीनरी से मुतालिक सवाल के जवाब में कहा कि उसकी मुंतकली का कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं। हालांकि द न्यूज़ के पास अहमद दुरानी लिखते हैं कि दुबई कस्टम की 22 ओरिजिनल दस्तावेज़ात मौजूद हैं, जिसमें 3 सितंबर 2001 से 14 सितंबर 2001 के दरमियान ट्रक और मशीनरी की तफसीलात हैं। यानी खबर के मुताबिक JIT का तीसरा सबूत भी अब मुतनाज़ है। मगर हम फिर कह रहे हैं इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से कि सिर्फ JIT के मामलात को मुतनाज़ा कहने से काम नहीं चलेगा, शरीफ खानदान को ये काउंटर एविडेंस देनी होगी। अगर अहमद दुरानी साहब कह रहे हैं अपनी खबर में कि ये एविडेंस मौजूद है कि किस तरीके से दुबई से या शारजा से ये सारा का सारा जो स्क्रैप है अगर सऊदी अरब मुंतकिल हुआ और उसके डॉक्यूमेंट मौजूद हैं, तो फिर डॉक्यूमेंट जमा कराने होंगे। और अगर दुबई से जून में 2016 में हुसैन नवाज को दुबई की अथॉरिटीज़ ने सब वेरीफाई करके दिया था, वो खुद कह रहे हैं 3 डिपार्टमेंट ने वेरीफाई करके दिया था, तो ये बात भी साबित करनी होगी अदालत में कि आपके जो दिए गए डॉक्यूमेंट थे वो दुरुस्त थे। इसी तरह JIT का चौथा सबूत ये पेश किया गया कि बरतानिया के माहिरीन ने तस्दीक की है कि डिक्लेरेशन ऑफ ट्रस्ट जाली है। इस हवाले से खबर में लिखा है कि शरीफ खानदान की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई गई ट्रस्ट डीड की तस्दीक बरतानवी कंपनी फ्रीमैन बॉक्स ने 2006 में की। इस बात की तस्दीक के लिए JIT ने बरतानवी कंपनी क्विस सॉलिसिटर्स की खिदमात ली, जो मुबैना तौर पर तहरीक इंसाफ के कारकुन की है। इस कंपनी ने फ्रीमैन बॉक्स को लिखा था क्या उन्होंने 2006 में हुसैन नवाज और मरियम नवाज के दरमियान ट्रस्ट डीड की तस्दीक की, तो हुसैन नवाज के मुताबिक फ्रीमैन ने जवाब में ट्रस्ट डीड की तस्दीक की। यानी जिन लॉ फर्म से ट्रस्ट डीड बनवाई गई बरतानिया में, उसने तस्दीक कर दी JIT को कि हाँ ये ट्रस्ट डीड दुरुस्त है। मगर JIT ने अपनी हतमी रिपोर्ट में इस बात का तस्करा ही नहीं किया कि उस लॉ फर्म ने इसकी तस्दीक कर दी है। इसके अलावा JIT के मुताबिक बरतानवी माहिरीन ने तस्दीक की कि ट्रस्ट डीड में इस्तेमाल किया गया फ़ॉन्ट 2007 से पहले प्रोफेशनली इस्तेमाल में नहीं था और ट्रस्ट डीड 2006 में लिखी गई, इसलिए ये ट्रस्ट डीड झूठी है। यानी जिन वकला ने जिस लॉ फर्म ने ट्रस्ट डीड की तस्दीक की थी उनकी बात को नज़रअंदाज करते हुए JIT इस कंक्लूजन पर पहुंची। JIT ने अपनी रिपोर्ट में अल तौफीक केस की फाइंडिंग में लिखा कि साबित होता है कि 1999 में लंदन के फ्लैट्स कतरी खानदान के पास नहीं थे, बल्कि उनकी मिल्कियत शरीफ खानदान के पास है, और इस बात का ज़्यादा इम्कान है कि उसके मालिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ हैं। ये इम्कान भी JIT ने लिख दिया। इसी तरह JIT ने अपनी रिपोर्ट में एक और कंपनी कूमर की मिल्कियत भी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की ज़ाहिर की गई है। एक मकाम पर वो कहते हैं कि इनकी मिल्कियत वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और हुसैन नवाज की है, जबकि दूसरी जगह हुसैन नवाज और मरियम नवाज लिखा गया है। इसके अलावा भी कई मकामात पर अगर मगर का सहारा लिया गया है। इसके अलावा हुसैन नवाज ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि JIT ने सऊदी अरब में शरीफ खानदान की हिल मेटल इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से मालूमात के लिए टोबी किडमैन की मदद ली और ये साबित किया कि हिल मेटल कंपनी ने 2010 से 2015 तक अपने मुनाफे में से 88% पैसे वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को गिफ्ट किए। इससे साबित होता है कि ये कंपनी नवाज शरीफ की है और हुसैन नवाज इसके लिए बेनामीदार हैं। ये भी संगीन इल्ज़ाम है, मगर हुसैन नवाज का ये भी दावा है कि गिफ्ट की गई रकम 88% रही। और ये बात हम आपको बताते चले कि हमने एक सवालनामा हुसैन नवाज को भेजा, तो वो कहते हैं कि हम ये साबित करेंगे अदालत में कि 88% हमने अपने मुनाफे का हिल मेटल कंपनी का मियाँ नवाज शरीफ को नहीं भेजा, बल्कि जो रकम मियाँ नवाज शरीफ साहब को भेजी गई वो मुनाफे का 20% से भी कम है
اور اس کے ان کے پاس ثبوت موجود ہیں جو عدالت کے سامنے رکھے جائیں گے۔ ساتھ ہی انہوں نے دعویٰ کیا کہ ٹوبی کڈمین سابق صدر پرویز مشرف کی قانونی ٹیم کا حصہ رہے، انہوں نے جے آئی ٹی کو غلط دستاویزات فراہم کی، اس لیے وہ ان کے خلاف برطانیہ میں قانونی چارہ جوئی کریں گے۔ بہرحال نون لیگ کی طرف سے مسلسل اس رپورٹ پر تنقید ہو رہی ہے، آج بھی تنقید ہوئی، مگر جتنے بھی اعتراضات ہیں، جہاں جہاں جے آئی ٹی کی رپورٹ میں خامیاں ہیں، جہاں جہاں شریف خاندان اگر ان کی طرف سے جو ایویڈنس ہے اس کو جے آئی ٹی نے مسترد کیا ہے، تو اس بات کو ثابت کرنے کی ذمہ داری بہرحال شریف خاندان پر ہے۔ محض کہنے سے نہیں کام چلے گا۔ حسین نواز صاحب کو یہ سارے ڈاکیومنٹس رکھنے ہوں گے عدالت کے سامنے کہ وہ 88% نہیں بلکہ 20% سے بھی کم اپنے منافع کا میاں نواز شریف کو بھیجتے رہیں۔ حسین نواز کو ثابت کرنا پڑے گا اور شریف خاندان کو ثابت کرنا پڑے گا کہ جو دوسرے ڈاکیومنٹس ہیں جو کہ جے آئی ٹی کہہ رہی ہے کہ ہمیں تحقیقاتی ادارے نے کنفرم کیا، وہ درست نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں ڈاکیومنٹس کے ساتھ ثابت کرنا، یہ ثابت کرنا ہوگا کہ دبئی ہی سے جو اسٹیل مل کا سکریپ تھا وہ سعودی عرب گیا اور اس کے واقعی ڈاکیومنٹ موجود ہیں اور ویریفائڈ ڈاکیومنٹ موجود ہیں۔ یہ ثابت شریف خاندان کو کرنا پڑے گا، بیانات کے ساتھ نہیں، ثبوتوں کے ساتھ۔ کامران مرتضیٰ صاحب سابق صدر سپریم کورٹ بار ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی موقف معلوم کرتے ہیں۔ کامران مرتضیٰ صاحب بہت شکریہ۔ ظاہر ہے جہاں جے آئی ٹی کے حوالے سے بہت سارے حقائق سامنے آئے ہیں، جے آئی ٹی پر خود تنقید ہو رہی ہے کہ ان کے اپنے جو معاملات ہیں ان میں بڑے مسائل ہیں۔ قطری خط کو انٹرویو کیا نہیں، پھر بھی اس نتیجے پر پہنچ گئی۔ بہت ساری باتوں میں اگر مگر ہے، بہت ساری باتوں میں ازیوم کیا ہوا ہے کہ ہم ازیوم کرتے ہیں فلاں چیزوں کی بنیاد پر کہ میاں نواز شریف صاحب ہی ہل میٹل کے مالک ہوں گے کیونکہ 88% منافع حسین نواز بھیج دیتے ہیں۔ یہ آپ کو لگتا ہے وزن لگتا ہے کہ جو اعتراضات ہیں اور کیا اس حوالے سے ہو سکتا ہے؟ دیکھیے وزن اس وقت لگے گا جب ان کے آبجیکشن آ جائیں گے۔ اب تک اس وقت تک رپورٹ گو کہ اس میں کچھ ایسی باتیں ہیں کہ جو ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی مگر وہ کر گئے ہیں۔ کچھ جیسے اس کا سٹیٹمنٹ ریکارڈ ہونا چاہیے تھا شیخ حماد کا، بجائے یہ کہنے کے کہ جی اس کا سٹیٹمنٹ جو ہے نا وہ غیر ضروری تھا، یہ ان کا کام نہیں تھا۔ ان کا ایک ڈیفنس تھا اور ان کے ساتھ خط و کتابت 4 لیٹرز جو ہے نا بعد میں آئے گئے تھے، تو یہ سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرنا چاہیے تھا۔ سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرنے کے بعد ضروری اور غیر ضروری کا فیصلہ جو ہے نا وہ بعد میں ہو جاتا۔ یہ پہلے سے یہ فیصلہ کر لینا کہ کیا چیز ضروری ہے یا غیر ضروری ہے وہ غیر مناسب ہے۔ اس طرح کچھ اور باتیں بھی، مگر سٹل جو ہے نا یہ فیکچول سائٹ پہ ایک ڈاکومنٹ ہے، اس کو فیکچول سائٹ پہ ان کو ریبٹ کرنا پڑے گا۔ ڈاکومنٹ کے ساتھ یہ جو ڈاکومنٹ ہے، یہ جو رپورٹ ہے، یہ سپورٹڈ بائی ڈاکومنٹس ہے، اور اس کو جو ہے نا اس کے اوپر جو آبجیکشن آئیں گے وہ بھی جو ہے نا سپورٹڈ بائی ڈاکومنٹس ہونے چاہیے، اور آپ کو اس رپورٹ کے حصے کر لینے چاہیے۔ اس میں سے 10 باتیں آپ کے خلاف جاتی ہیں، 50 آپ کے خلاف جاتی ہیں، اس میں ایک ایک بات کو آپ نے الگ الگ کر کے اس کو رپلائی کرنا ہے، اس پہ آبجیکشن فائل کرنا ہے، اس کا سپورٹیو ایویڈنس دینا ہے، تب جا کے بات بنے گی، ورنہ یہ جو ہے نا یہاں پہ جو ہے نا ان کے لیے مشکلات ہیں۔ ہم بتا رہے پروگرام کے پلیٹ فارم کی بات ہم نے کی ہے کہ جی آپ کو ڈاکیومنٹری ایویڈنس کے ساتھ سب غلط ثابت کرنا پڑے گا، لوپ ہولز ہیں، خامیاں نظر آتی ہیں جے آئی ٹی کے معاملات کے حوالے سے، بہت سارے ازمپشنز نظر آتے ہیں، وہ خود بار بار لفظ استعمال کر رہے ہیں کہ وی ازیوم، اور اس بات پر ازیوم کیا جا سکتا ہے، مگر ایک جو اعتراض ہے کہ جو ہمارے حق میں ڈاکیومنٹ جاتے تھے وہ آپ نے سیکرٹ کی ریکویسٹ کر دی معزز عدلیہ سے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ سب کچھ ریلیز کرنا چاہیے تھا جو اگر ان کے حق میں بھی جاتا ہے؟ انہوں نے بھی بہت ساری ایویڈنس دی ہے، اگر سبھی کچھ مسترد کیا ہے جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ویریفائی کرا کے دیا ہے، تو سب کچھ ریلیز کیا جائے عوام کے سامنے تاکہ شریف خاندان کو یہ کہنے کا موقع نہ ملے۔ جی ہاں، اس میں ایسے ہے کہ جو چیز پبلک نہیں ہوگی، جیسے انہوں نے ایک پورا ایک والیوم جو ہے نا انہوں نے کہا کہ اس کو ود ہیلڈ کریں، اور انہوں نے کورٹ نے ابھی تک آرڈر بھی کیا ہے، مگر میری رائے یہ ہے کہ جو چیز کسی کو دکھائی نہیں گئی ہے، جو چیز کنفرنٹ نہیں ہوئی ہے، اس کو اس کے خلاف کیسے یوز کر سکتے ہیں؟ تو یہ ان کو سب کچھ جو ہے وہ پبلک اب کرنا پڑے گا۔ اور اب سٹل جو ہے نا ایک بات اور فرض کر لیجئے کہ اگر کوئی چیزیں انہوں نے اپنا ان کی ایویڈنس نہیں لی ہے، ماسوائے وہ شیخ حماد کے سٹیٹمنٹ کے، کیونکہ شیخ حماد جو ہے وہ ہمارا سبجیکٹ نہیں ہے، جب پاکستان کا وہ سبجیکٹ نہیں ہے تو اس کو فورس نہیں کر سکتے کہ وہ ایویڈنس کے لیے آئے، یا تو اس نے کوئی جرم کیا ہوتا تو تب اس کے لیے جو ہے نا وہ کوئی ایسی بات ہو سکتی تھی، تو ایز اے وٹنس جو ہے نا اس کو فورس نہیں کر سکتے۔ باقی ریمیننگ باتیں رہ گئی ان کے پاس، اگر کوئی سارے ڈاکومنٹس ہیں اس کو ریبٹ کر سکتے ہیں کوئی، تو اس کو لے آئیں، ابھی لے آئیں، اس کے ساتھ جو ہے نا یہ انہوں نے 10 والیوم کا وہ دیا ہے، یہ 15 والیوم کا دے دیں، اور اگر وہ ان کی ڈاکومنٹ میں کوئی وزن تھا اور وزن اگر ہوگا تو کورٹ یقیناً اس کو کنسیڈر کرے گی، رپورٹ کو ہولی یا پارٹلی ڈسکارڈ کر دے گی۔
मगर फिर सारे के सारे मामले में वक्त कितना लग जाएगा हाल में, क्योंकि JIT तो हर बात पे इस नतीजे पर पहुंची है कि हसन नवाज बुनियादी तौर पर फ्रंट मैन है, करते कराते कुछ नहीं है, कंपनी अभी उनकी लॉस में है। असल में ये जो पैसे पार्क करने का सारा काम होता है वो भी मियां नवाज शरीफ साहब पे जिम्मेदारी डाली है। हुसैन नवाज भी फ्रंट मैन बना दिए हैं मियां नवाज शरीफ साहब के कि उनकी कंपनी भी असल में मियां नवाज शरीफ साहब की है, जिसके ज़ाहिर है वो एक बरक्स दावा कर रहे हैं और आप दुरुस्त कह रहे हैं कि सबूत दें, सिर्फ दावा ना करें हुसैन नवाज शरीफ साहब। उसमें भी टाइम कितना लगेगा इस सबको सही या गलत साबित होने में, अगर इस पर आर्ग्यू होता है? देखिए बहुत ज़्यादा लंबा, अगर वो किसी का ख्याल इसमें यह है कि वो 8-9 महीने का प्रोसेस होगा तो मेरा ख्याल ऐसा नहीं होगा, क्योंकि कोर्ट अब खुद जो है ना भी अंडर प्रेशर इस हवाले से होगी कि JIT की रिपोर्ट भी आ गई, इससे पहले जो है ना 2 जजेस का फैसला भी एक था। तो अब आप इसको कह सकते हैं एहतराम के साथ, अदब के साथ, कि अब कोर्ट अंडर ट्रायल हो गई है। तो अब जो ना कोर्ट को जो भी फैसला करना है, फैसला तो यकीनन कानून के मुताबिक होगा, जो भी फैसला करना है वो जल्दी करना पड़ेगा। तो मेरा ख्याल है इसके लिए 2 महीने से ज़्यादा बात आगे नहीं जाएगी। बहुत शुक्रिया। कामरान मुर्तज़ा साहब मौजूद थे, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार। वो कह रहे हैं कि अगर लूप होल्स हैं तो एक तो सब चीज़ें पब्लिक कर दें, बेहतर है। कतरी शहजादे को इंटरव्यू कर ले, ज़्यादा बेहतर था किसी भी कंक्लूजन पर पहुंचने से पहले। मगर काउंटर शरीफ खानदान को सबूतों के साथ करना पड़ेगा। जो खामियां इस JIT में नजर आती हैं, शरीफ खानदान क्या सोच रहा है, नून लीग क्या सोच रही है? आज तो मियां नवाज शरीफ साहब पर पूरी की पूरी काबीना ने एतमाद का इजहार कर दिया, मगर क्या पूरी काबीना ने पूछा मियां साहब से कि सर सबूत हैं या सबूत नहीं है, या आंख बंद करके कर दिया? कल पार्लिमानी पार्टी का इजलास हो रहा है, कितने लोग आएंगे सबकी नज़र इस बात पर है, कितने नाराज़ हैं कल पता चल जाएगा। ये सारी बात आप पूछेंगे नून लीग से एक मिनट के बाद। इस्तीफा नहीं दूंगा, वजीर आजम नवाज शरीफ ने 2 टोक अल्फाज में इस बात का ऐलान तो कर दिया है, मगर वो इस पर कायम भी रह पाएंगे। पनामा JIT की रिपोर्ट को आए 3 दिन गुजर चुके हैं। इस दौरान वजीर आजम नवाज शरीफ पर मुस्ताफी होने का दबाव मुसलसल बढ़ रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी, MQM पाकिस्तान, पाक सरजमीन पार्टी और जमात इस्लामी समेत दीगर अपोजिशन जमातें जो पहले इस मामले पर खामोश थी, अब वो भी इस मुतालबे पर हम आवाज हो गई हैं। इस मुश्किल सूरत हाल में मुस्लिम लीग नून के बड़े भी मुसलसल सलाह मशवरों में मसरूफ हैं, मुसलसल मुशावरती इजलास हो रहे हैं। वफाकी वुज़रा बार बार कह रहे हैं कि वजीर आज़म मुस्ताफ़ी नहीं होंगे। आज वफाकी काबीना के इजलास में भी JIT रिपोर्ट और वजीर आज़म के इस्तीफे का मुतालबा मुस्तरद कर दिया गया। मगर आज हम वफाकी काबीना के इंतहाई सीनियर वजीर से पूछेंगे कि जब आप सबने ये मुस्तरद किया, मियां नवाज शरीफ साहब पर एतमाद का इजहार किया, तो जवाब में ये तसल्ली कर ली कि मियां साहब सबूत हैं भी या नहीं हैं, या किसी ने कुछ पूछा नहीं, मियां साहब ने कुछ बताया नहीं, सब ने आंख बंद करके इस एतमाद का इजहार कर दिया? आज ये पूछेंगे। और आज क्या हुआ काबीना के इजलास में, क्योंकि चौधरी निसार साहब के हवाले से एक बड़ी दिलचस्प खबर आई, ये भी पूछेंगे। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का कहना था आज कि JIT रिपोर्ट हमारे ज़ाती कारोबार पर मफरूज़ों, इल्ज़ामात और बहतान का मजमुआ है। रिपोर्ट में इस्तेमाल की गई ज़बान में बदनीयती नजर आती है। वज़ीर आज़म ने 2 टोक मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए कहा कि उनका ज़मीर मुतमईन और दामन साफ है, वक्त आने पर सब राज खुल जाएंगे। उनके खानदान ने सियासत से कमाया कुछ नहीं, अलबत्ता खोया बहुत कुछ है। उनके और शहबाज शरीफ के किसी भी दौर में करप्शन का सबूत है तो सामने लाएं। वज़ीर आज़म का कहना था कि JIT को तहफ़्फ़ुज़ात के साथ कबूल किया और बगैर किसी झिझक के खुद को और पूरे खानदान को JIT में पेश किया। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का कहना था कि मुस्लिम लीग नून ने इस्तीफे का मुतालबा करने वालों के मजमूई वोटों से ज्यादा वोट लिए हैं, अब वो साजिशी टोले के कहने पर इस्तीफा नहीं देंगे। मुश्किल वक्त है, लेकिन नून बंद कमरों में तो मुशावरत कर रही है, लेकिन पार्लियामेंट का फ्लोर इस्तेमाल नहीं कर रही, वो प्लेटफॉर्म इस्तेमाल नहीं कर रही जहां उसके पास भारी अक्सरियत है। जब कहते हैं कि सबसे ज्यादा मिलाकर वोट हमारे पास है, तो सबसे के अगर MNAs मिला भी लें तो उन सबसे ज्यादा नून लीग के पास है। पंजाब असेंबली के सबके MPs मिला भी लें तो उसको 10 से भी ज़रब दें, तब भी नून लीग के पास है। इजलास क्यों नहीं बुला रही? वहां से मियां नवाज शरीफ साहब के लिए एतमाद का वोट क्यों नहीं ले रही? वज़ीर आज़म ने आज काबीना के इजलास में इशारा किया और कहा कि मुस्लिम लीग नून ने इस्तीफे का मुतालबा करने वालों के मजमूई वोटों से ज्यादा वोट लिए हैं, मगर नून लीग कौमी असेंबली में 342 में से 189 नशिस्तों के साथ सबसे बड़ी जमात है। एक ऐसी जमात जिसे असेंबली में 2/3 के करीब अक्सरियत हासिल है, लेकिन इस जमात के वज़ीर आज़म पर अपोजिशन की जानिब से मुसलसल इस्तीफे का दबाव है। इसके बावजूद वो पार्लियामेंट का इजलास बुलाने की बजाय बंद कमरों में इजलास कर रही है।
पार्लियामेंट के फ्लोर से अपने MNAs के जरिए वजीर आजम के हक में आवाज़ उठाने के बजाय और अपने ऊपर एतमाद का इजहार कराने की बजाय वज़रा से न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करा रही है, सीनियर रहनुमाओं से न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करा रही है, उनके साथ बंद कमरों में मुलाकातें कर रही है। वज़ीर आज़म पर यह तनकीद भी की जाती है कि उन्हें पार्लियामेंट उस वक्त याद आती है और दुरुस्त तनकीद की जाती है, तो क्योंकि बारहा ये बात बार बार साबित हुई है कि उन्हें उस वक्त याद आती है जब वो या तो मुश्किल में होते हैं या फिर बजट सेशन हो रहा होता है। 2013 से अब तक पार्लियामेंट के 383 सेशन हुए, जिसमें से वज़ीर आज़म सिर्फ 61 बार आए, वो भी उस वक्त जब उन्हें या तो इमरान खान के धरने ने परेशान किया या फिर पैनामा का शोर उठा। कौमी असम्बली से तो वज़ीर आज़म के हक में आवाज़ नहीं उठ रही। पंजाब असम्बली का भी यही हाल है, जहां नून लीग के पास 371 में से 312 MPA हैं, यानी कि 2/3 भी नहीं, 2/3 नहीं, 3/4 अक्सरियत बनती है, लेकिन फिर भी मियां नवाज शरीफ साहब की हिमायत में वहां से कोई आवाज़ नहीं आ रही। पंजाब को नून लीग का गढ़ समझा जाता है, जहां गुज़िश्ता 9 साल से शहबाज शरीफ वज़ीर आला हैं। 2008 के इंतखाबात के बाद नून लीग को पंजाब असम्बली में 170 नशिस्तें मिली थीं, उन्हें हुकूमत चलाने में मुश्किलात का सामना हुआ, तो नून लीग ने पंजाब में अपनी मुद्दत पूरी करने के लिए क्यू लीग में 50 अरकान का फॉरवर्ड ब्लॉक बनाकर पंजाब में अपनी हुकूमत के 5 साल पूरे किए थे। अब इस मुश्किल सूरत हाल में इस बात की क्या जमानत है कि ऐसे अरकान जो अपनी वफादारियां बदलकर नून लीग में आए थे, वो वफादारी निभाएंगे या फिर हवा का रुख देखकर पार्टी छोड़ जाएंगे। उन्हें माजी की गलतियां और फैसले महंगे पड़ने जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान दावा कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में, कि अभी तो पीपल्स पार्टी के लोग हमारे पास आ रहे हैं, आने वाले दिनों में नून लीग के अरकान तहरीक इंसाफ के साथ होंगे और शामिल हो रहे होंगे, जबकि शेख रशीद तो नवाज शरीफ के मुस्ताफी होने पर नून लीग से अलग होने वाले अरकान असेंबली की तादाद भी बता चुके हैं। ये 60 नहीं, एक कम 60 MNA हैं, एक कम 60 जो मुशर्रफ के साथ भी MNA थे। इसमें 9 या 8 वजीरों और मशीरों का भी नाम है जो मुशर्रफ के भी वजीर थे। मेरे ख्याल में नवाज शरीफ के नाहल होने पर मुस्लिम लीग, मुझे पता है कि रावलपिंडी डिवीजन के चौधरी निसार नहीं, किसी और को, मरी शरी वाले को वजीर आज़म की बातें चल रही हैं, लेकिन ये मुस्लिम लीग के, पहले मैं 25 कहता था, आज 44 MNA कह रहा हूँ कि ये ग्रुप बनाने के लिए तैयार हैं। बाकी नक्शा मैंने आपको बता दिया। पार्टी में क्या हो रहा है, क्यों ऐसा नहीं हो रहा? पार्लिमानी पार्टी का इजलास तो बुला लिया है, उसको देखकर भी पता चल जाएगा कि कितने लोग मियां साहब के पार्लिमानी इजलास में जाते हैं, उनमें से कौन कौन आवाज़ उठाता है या काबीना की तरह आंख बंद करके सारे के सारे एतमाद का इजहार कर देते हैं। माजी में पार्टी अरकान के साथ मियां साहब के रवैये पर सवाल उठते रहे हैं कि वो मिलते नहीं हैं। वो इसके अलावा ना सिर्फ मियां साहब नहीं मिलते, बल्कि वज़रा भी लिफ्ट नहीं कराते अरकान असेंबली को, उनके काम नहीं होते। पार्टी अरकान को हमेशा से शिकायत रही है कि वज़ीर आज़म तक उनकी रसाई नहीं। वज़ीर आज़म ने अपने दौरे इख्तिदार में पार्लिमानी पार्टियों के इजलास भी बहुत कम बुलाए हैं, और जो इजलास बुलाए भी गए वो भी उस वक्त जब मियां साहब ने खुद को मुश्किलात का शिकार समझा और उन्हें पार्टी अरकान की हिमायत की ज़रूरत थी। पार्लिमानी पार्टी के इजलासों में भी नाराज़ अरकान वज़ीर आज़म से शिकवे शिकायतें करते थे। गुज़िश्ता साल 27 जुलाई और 4 अगस्त को होने वाले पार्लिमानी पार्टी के इजलास में टोबा टेक सिंह से रुकन असेंबली चौधरी असदुर रहमान ने वज़ीर आज़म को शदीद तनकीद का निशाना बनाया था। नून लीग की पार्टी पार्लिमानी पार्टी का आखिरी इजलास तकरीबन 1 साल बाद 26 मई को हुआ था, जबकि 7 जून को बुलाया गया इजलास मुलतवी कर दिया गया था। और अब GIT रिपोर्ट पर वज़ीर आज़म ने कल इस्लामाबाद में पार्लिमानी पार्टी का इजलास तलब किया है। कितने लोग आएंगे, उनमें से कितने मियां साहब के साथ खड़े होंगे, कितने उन पर तनकीद करेंगे, अंदर की कहानी क्या होगी, बड़ी दिलचस्प होगी। क्या उसके बाद मियां साहब पार्लियामेंट का इजलास बुलाएंगे, क्योंकि सेनेट का इजलास तो रज़रबानी साहब ने बुला लिया है। अगर वहां से मियां साहब पर तनकीद होती है, उनके खिलाफ कोई करारदाद मंजूर हो जाती है, तो क्या नेशनल असेंबली और पंजाब असेंबली, जहां इनकी अक्सरियत है, वहां से एक मस्बत करारदाद अपने हक में मंजूर कराएंगे? मौजूदा हालात में जब वज़ीर आज़म को हिमायत की ज़रूरत है, पार्लिमानी पार्टी का इजलास ताखीर से बुला लिया गया है, जबकि पार्लियामेंट का इजलास अब तक नहीं बुलाया गया। सब पर बात करेंगे। हमारे साथ एहसन इकबाल साहब मौजूद हैं। इसके अलावा एक और अहम मामला है जो हम एहसन इकबाल साहब के सामने रखेंगे, और वो है चौधरी निसार साहब के हवाले। मस्बत आज खबर चली, क्योंकि जो निसार साहब खामोश रहे हैं, पैनामा GIT पर उनकी तरफ से कोई तबसरा सामने नहीं आ रहा था। ज़ाहिर है वो ड्राइव करके ज़रूर मियां साहब को लाए थे, इसाक डार साहब को लाए थे, मगर अब वो ना कोई लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, ना उनकी तरफ से कोई बात सामने आ रही है। मुसलसल वो खामोश हैं। आज भी काबीना का इजलास हुआ तो खबर गर्दिश करती रही कि उन्होंने बहुत मस्बत जुमले कहे हैं। उसका चौधरी निसार साहब की तरफ से, वजारत दाखिला की तरफ से जो जुमले कोट किए गए, उसके ऊपर डिनाइल आ गया कि ऐसी कोई बात चौधरी निसार साहब की तरफ से नहीं कही गई है। ये मीडिया पर मिसकोट हुआ है।
کابینہ کے اجلاس میں کیونکہ جو بات رپورٹ ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ جو انصار صاحب کا جو رد عمل تھا اس پر وہ بھی بڑا دلچسپ ہے. ہم احسن اقبال صاحب کے سامنے سارا معاملہ رکھتے ہیں. احسن اقبال صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. احسن اقبال صاحب صرف اب میاں صاحب کے استعفے تک بات نہیں ہے, تحریک انصاف تو یہ بھی کہہ رہی ہے کہ اب نئے الیکشن کرائیں, اسمبلیاں ڈیزالو کریں. خبریں بہت آ رہی ہیں کہ آپ لوگ مان نہیں رہے مگر اندر کنسیڈر کر رہے ہیں, آپ کا بھی نام, خواجہ آصف صاحب کا بھی نام, پھر کلثوم نواز صاحبہ کو بھی کسی طرح ریزرو سیٹ پر منتخب کرا کے, یہ سب ہو رہا ہے پارٹی کے اندر اور آپ لوگ مان نہیں رہے, گھبراہٹ اتنی ہے. دیکھیے یہ نئی بات نہیں ہے, آپ کو معلوم ہے کہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب تو 2014 سے نئے الیکشن ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور ان کو ابھی تک 2013 کا صدمہ فراموش نہیں ہوا کہ پاکستان کے عوام نے ان کی تمام نیریٹو کو مسترد کیا اور پی ایم ایل این اور جناب نواز شریف صاحب کو اوور ویلمنگ مینڈیٹ دیا, اور اس پر بھی سونے پہ سہاگا یہ کہ الحمدللہ پاکستان کی اکانومی ٹرن اراؤنڈ کر رہی ہے, پاکستان میں انرجی کے پروجیکٹس لگ رہے ہیں, اور انہیں اب خوف یہ ہے کہ 2018 تک اگر ان کے تمام منصوبے مکمل ہو گئے اور جیسے امن کی صورت بہتر ہوئی ہے, اگر لوڈ شیڈنگ بھی ختم ہو گئی تو ان کا تو پھر معاملہ 2023 پہ چلا جائے گا, اور وہ شاید اس وقت 72 یا 73 سال کے ہوں گے اور وزارت عظمیٰ چلانا بڑا مشکل ہوگی. تو اس لیے وہ تو مسلسل نئے الیکشن کا مطالبہ کرتے رہے ہیں کہ کسی طرح وہ پی ایم ایل این کے سفر کو, ہمارے ان منصوبوں کو جو مکمل ہونے جا رہے ہیں, روک سکیں, تو اس سے انشاءاللہ وہ کامیاب نہیں ہوئیں گے. جہاں تک پی ایم ایل این کا تعلق ہے, ہماری پارٹی یونائٹڈ ہے. آج کیبنٹ کا اجلاس ہوا, اس میں تمام اراکین کابینہ نے مکمل طور پہ یکجہتی کے ساتھ پرائم منسٹر کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا. وہاں پر اٹارنی جنرل نے اور ہمارے وکلاء نے کیبنٹ کو جی آئی ٹی کی رپورٹ پر بریفنگ بھی دی, اور واضح طور پہ نظر آیا کہ یہ تمام رپورٹ جو ہے ایک سیاسی ایجنڈے کے تحت لکھی گئی ہے. اس کے پیچھے جس طرح کے ترکی میں آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں کی ایک حکومت کو ڈسلوج کرنے کے لیے مخصوص نظریات کے حامل لوگوں نے مل کر کوشش کی, یہاں پر بھی پی ٹی آئی کے جو ہم خیال لوگ ہیں مختلف سطح کے اوپر, ان کا ایک جوائنٹ یہ تھیٹر لگتا ہے کہ جس میں انہوں نے کوشش کی ہے کہ پاکستان میں بھی ڈی سٹیبلائزیشن لانے کے لیے اس سے کوئی سیاسی بحران پیدا کرنے کے لیے کوشش کی جائے. آپ پیرالل ڈرا کر تو رہے ہیں مگر ٹرکی میں اعلیٰ عدلیہ اس طریقے سے انوالو نہیں تھی, اعلیٰ عدلیہ نے جے آئی ٹی نہیں بنائی تھی. پھر ٹرکی کی طرح اگر پہلے کوئی سازش تھی تو پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ کھڑی تھی دھرنا ون میں, اب تو پیپلز پارٹی بھی آپ کے ساتھ نہیں کھڑی, وہ بھی ساتھ ہوتی نظر نہیں آتی. آپ پیرالل ڈرا کر تو رہے ہیں مگر بنتا نہیں ہے, یا تو عدلیہ پورا کا پورا لا اینڈ پروسیس ہے پورا کا پورا جو انوالوڈ ہے. دیکھیے ترکی میں بھی کوئی ادارہ مکمل طور پہ ملوث نہیں تھا, وہاں پر ایک سوچ کے لوگ جو مختلف محکموں میں تھے وہ مل کر ایک نیٹ ورک کے طور پہ کام کر رہے تھے. اور یہاں پر بھی آپ اس چیز کو نظر انداز نہیں کر سکتے کہ جو پی ٹی آئی کے ہم خیال لوگ ہیں مختلف سطح پہ, وہ کوشش کر رہے ہوں کہ کسی طرح سے حکومت کو ناکام کیا جائے یا اس کو ڈیفیم کیا جائے. اصل بات یہ ہے کہ ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی جب عدلیہ میں یہ مقدمہ ٹرائل میں جائے گا, جب عدالتی عمل سے یہ گزرے گا, اور بالخصوص جب سپریم کورٹ میں جے آئی ٹی کے اوپر بحث شروع ہوگی, تو اس بحث کے اندر ہمارے وکلاء انشاءاللہ تعالی جے آئی ٹی رپورٹ کو مکمل طور پہ لوگوں کے سامنے ناکارہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. چونکہ اب آپ دیکھیے ابھی بحث شروع نہیں ہوئی, میڈیا کے اندر اتنے بڑے بڑے ہولز آ رہے ہیں. ایسے بات صاحب ظاہر ہے وہ ہم نے عوام کے سامنے بھی رکھے ہیں جن ہولز کی آپ بات کر رہے ہیں, اور جو پرابلمز ہیں جے آئی ٹی کی رپورٹ میں وہ رکھے ہیں, مگر ان پرابلمز کا جواب تو میاں نواز شریف صاحب کے خاندان کو ثبوت کے طور پر ہی دینا پڑے گا نا, کہ جی یہ جو فیکٹ ہے جو جے آئی ٹی نے کہا یہ اس لیے غلط ہے کیونکہ اصل میں فیکٹ یہ ہے. تو آپ جیسے جو سینئر رہنما ہے, یہ پوری کی پوری کابینہ نے یونانیمسلی جے آئی ٹی کو ریجیکٹ کر کے میاں صاحب پر اعتماد کا اظہار کرنے سے پہلے میاں صاحب سے پوچھا کہ سر ان کو ریجیکٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس ثبوت بھی ہیں یا کچھ نیا نکل آئے گا اور آپ ثبوت نہیں دے رہے ہوں گے اور ہم سب آپ پر اعتماد کا اظہار, کسی نے پوچھا بھی یا بس ایسے آنکھ بند کر کے کر دیا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا نواز شریف صاحب کے ساتھ 25-30 سال کا ساتھ ہے, اور ہم سب جانتے ہیں کہ پرائم منسٹر کی شخصیت کیا ہے, ان کے نظریات کیا ہیں. وہ ایک سچے پاکستانی ہیں, وہ دیانتدار ہیں, خدا خوفی جتنی ان کے اندر ہے. میں بڑے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آج بڑے بڑے لیڈروں نے جنہوں نے بڑے خول اپنے اوپر رکھے ہوئے ہیں, ان سے بہت وہ ان کا جو چھپا ہوا پہلو ہے شخصیت کا کہ ان میں کتنی خدا خوفی ہے, یہ ہم جانتے ہیں, بہت قریب سے جانتے ہیں. اور جب پرائم منسٹر یہ بات ہم سے شیئر کرتے ہیں کہ الحمدللہ ان کے ہاتھ صاف ہیں, ان کے خاندان نے کوئی غلط کام نہیں کیا,
اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جے آئی ٹی اپنی انتہائی مخاصمت کے باوجود، جنرل مشرف اپنی انتہائی مخاصمت کے باوجود ان پر ان کے 3 ٹرمز کے حوالے سے ایک بھی پبلک منی کی امبیزلمنٹ کا کیس نہیں بنا سکے. یہ بہت کافی ثبوت ہے ہمارے لیے یہ جاننے کے لیے کہ وہ صاف ہیں، نیک نیت ہیں. اور آپ دیکھیے مجھے شاہزاد ایک بات کا جواب دیجیے، اگر حکمران، ایک منٹ میں ایک بات ختم کروں، جملہ ختم کروں نا. انہوں نے کہا ہے کہ حسن نواز کی جتنی بھی آف شور کمپنیاں ہیں یہ دراصل میں پیسے کی ہیر پھیر کے لیے استعمال ہوتی ہیں. اب یہ ایک الگ سوال ہے کہ انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ اوریجنل سن کیا ہے، کہاں سے پیسہ گیا تھا جس کی ہیر پھیر ہوئی ہے، یہ نہیں بتایا، مگر امپلائی یہ کیا ہے انہوں نے. دیکھیے پہلی چیز یہ ہے کہ میں کوئی قانونی بات نہیں کر رہا، میں ایک لے مین کے طور پہ بات کر رہا ہوں کہ میرے لیے اگر میری پراپرٹی ہے کوئی لاہور میں، کوئی کراچی میں، میری ذاتی جائیداد ہے، اس کو میں لاہور سے کراچی لے جاؤں، کراچی سے لاہور لے جاؤں، دیٹ از مائی پراپرٹی، اس کو میں جیسے مرضی کروں. یقیناً اس کے کچھ قوانین ہیں جس کے مطابق مجھے کرنا ہے. لیکن اگر میں پبلک آفس ہولڈر ہوں، میرا سب سے بنیادی ٹیسٹ اس بات کا ہے کہ جو میرے کنٹرول میں پبلک منی ہے، جن وسائل کے اوپر میں بیٹھا ہوں، ان کے اوپر کیا میں بددیانتی کرتا ہوں. دیکھیے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کہہ رہی ہے پاکستان 1996 سے پہلی دفعہ باٹم 1/3 کنٹری سے نکل کے مڈل 1/3 کنٹریز میں آ گیا شفافیت کے حوالے سے. ہم نے 9 پوائنٹس گین کی ہیں شفافیت کے حوالے سے دنیا کے اندر، جو ایک سال میں سب سے بڑی جمپ ہے. 4 سالوں میں کوئی اسکینڈل نہیں آیا. آج جو لوگ بڑے شور مچا رہے ہیں وہاں پر ہر ہفتے ان کی حکومتوں کے خلاف کرپشن کے میگا اسکینڈل آیا کرتے تھے. مگر احسن اقبال صاحب یہ بتا دیجئے، یہ ایک سوچا سمجھا پلاٹ ہے. میں آپ کو ایک بات مکمل کر لینے دینا. دیکھیے یہ ایک سوچا سمجھا پلاٹ ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ حکومت کو ڈسکریڈٹ کر کے پولیٹیکل بحران پیدا کیا جائے، ہمارے اقتصادی منصوبوں کو ناکام کیا جائے. اگر ہم بددیانت ہوتے تو ملک کے خزانے نہ بھرتے، اگر ہم بددیانت ہوتے تو ملک کی گروتھ ریٹ اوپر نہ جاری ہوتی، اگر ہم بددیانت ہوتے تو دنیا کے بڑے بڑے آٹو مینوفیکچررز پاکستان میں کارخانے لگانے کے لیے نہ آ رہے ہوتے، اگر ہم بددیانت ہوتے تو اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری سی پیک کے ذریعے پاکستان میں نہ آ رہی ہوتی. اگر یہ آپ لوگوں کی جو گروتھ ہے اس کے خلاف اگر یہ ساری کی ساری سازش ہے جو آپ کہہ رہے ہیں آپ کی پالیسیز ہے، ایک ہی سال بچا ہے نا آپ کا، تو احسن اقبال صاحب ان ساری کی ساری پالیسیز کو عملی جامہ پہنانے میں آپ کا بھی بڑا کردار ہے. آپ منصوبہ بندی کے وزیر ہیں، آپ کو بنا دینا میاں صاحب سائیڈ لائن ہو کے وزیر اعظم، اور جب کلیئر نام ہو کے 3 مہینے بعد واپس آ جائیں، آپ لوگوں کے پاس ایبسولوٹ میجورٹی موجود ہے. اگر یہ اس کے خلاف سازش ہے اس کا جواب ہے یہ، آپ کو بنا دیں وزیر اعظم. دیکھیے شاہزیب، سب سے پہلی چیز جو ہمیں پیش نظر رکھنی چاہیے ہے کہ پاکستان اس وقت ایک بہت بڑی جنگ لڑ رہا ہے دہشت گردی کے خلاف. پاکستان کے گرد جو خارجی چیلنجز ہیں، جس میں جو ہمارے خطے میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، ہمارے نیبرنگ خطوں میں آ رہی ہیں، شاید ہمیں ان کا ادراک نہیں ہے پوری طور پہ. پاکستان کے انٹرنل فیڈریشن کے جو چیلنجز ہیں وہ بہت گمبھیر ہیں. اس وقت ہمیں پراکسی لیڈرز کی ضرورت نہیں ہے. پرائم منسٹر نواز شریف کا ہونا کہ جن کے پاس ان کا تجربہ ہے، ان کے تمام لیڈرشپ کے ساتھ روابط ہیں، ملکی سطح پہ بین الاقوامی سطح پہ، یہ پاکستان کا بہت بڑا ایسٹ ہے. اس وقت ہم کوئی اگر پراکسی لیڈرز لانے کی کوشش کریں گے، ہم مین لیڈرشپ کو جو ہمارا اس وقت سرمایہ ہے اس کو سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کریں گے، اس کی قیمت نواز شریف ادا نہیں کریں گے، اس کی قیمت پاکستان ادا کرے گا. احسن اقبال صاحب، یہ کانفیڈنس پارٹی کے اندر کتنا ہے یہ تو بتائیے ذرا، کیونکہ جب دھرنا ہوا تو آپ لوگوں نے فوراً پارلیمنٹ کا اجلاس بلایا، وہاں سے ایک زبردست طریقے سے یونانیمس میسج آیا. اب آپ لوگ بلا نہیں رہے پارلیمنٹ کا اجلاس. ایک پارلیمنٹ سے الیکٹڈ پرائم منسٹر کی سب سے بڑی طاقت تو پارلیمنٹ ہے، بلائے نا نیشنل اسمبلی کا اجلاس فوراً، اور لیں میاں صاحب اپنی پارٹی سے یا اعتماد کا ووٹ لے لیں، یا پھر ایک تقریریں ہوں گی، سب ہیڈ لائنز بنے گی. بالکل انشاءاللہ وہ بھی ہوگا. آپ دیکھیے آج ہماری کابینہ کا اجلاس ہوا ہے، کل پارلیمنٹری پارٹی کا اجلاس ہے، اس کے بعد پارلیمنٹ کا اجلاس بھی ہوگا، پارٹی کی سینٹرل ورکنگ کمیٹی کا بھی اجلاس ہوگا. شاہزیب ایک بات بہت واضح ہے کہ یہ کوئی عدالتی کیس نہیں ہے، یہ ایک ایسی پٹیشن تھی جس کو فریولس کہہ کے ڈسمس کر دیا گیا تھا. اس کو ایک سیاسی جماعت اور ایک لیڈر نے سیاسی تھیٹر میں کنورٹ کرنے کی کوشش کی ہے. ہم اس سیاسی سازش کا مقابلہ کریں گے. آج کابینہ نے جس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ پارٹی از یونائٹڈ، پارٹی از بیہائنڈ پرائم منسٹر، اینڈ پاکستان کا جو ترقی کا اکنامک ایجنڈا ہے، ہمارے ووٹرز وہ پرائم منسٹر کے لیے یہ میسج دے رہے ہیں
کہ آپ نے ان سازشیوں کے آگے سرنڈر نہیں کرنا، مگر احسن اقبال ان کی سازشوں کا جو مقابلہ اعتماد کرنا ہے، اور ہم آپ لوگوں نے انشاءاللہ مقابلہ کریں گے، پہلے بھی کرتے رہے۔ احسن اقبال صاحب، جو اعتماد آپ لوگوں نے دیا، آپ کو یقین ہے کہ آپ سے 180 سے اوپر جو آپ کے پارلیمنٹیرین ہیں جنہیں میاں نواز شریف صاحب لفٹ نہیں کراتے، جن کے بارے میں بڑا تاثر ہے کہ وہ ناراض رہتے ہیں، جن میں سے بہت سارے ایسے ہیں جو پی ایم ایل کیو چھوڑ کر آپ کے پاس آئے تھے، جن میں سے بہت سارے ہیں جن کا فارورڈ بلاک پی ایم ایل کیو میں بنا کے شہباز شریف صاحب نے پنجاب میں اپنی حکومت چلائی تھی پورے 4 سال جب پیپلز پارٹی سے آپ کی نہیں بنی، وہ سارے کھڑے ہوں گے، بلا تو رہے ہیں، کھڑے ہوں گے، کیا اس لیے نہیں بلا رہے پارلیمنٹ کا اجلاس یا پنجاب اسمبلی تک کا اجلاس میاں صاحب کے حق میں کوئی قرارداد منظور کرانے کے لیے، کہ بھروسہ نہیں ہے آپ کو؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، آپ کو پتہ ہے یہ مفروضے پہلے بھی بیان کیے گئے، تمام پارلیمنٹری پارٹی متفق ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر نے اس مسلم لیگ کو کہ جو ڈرائنگ روم کی پالیٹکس کیا کرتی تھی ایک عوامی طاقت بنا دی ہے۔ آج پاکستان کے مزدور، پاکستان کے کسان، پاکستان کے چاروں صوبوں کے اندر عوام، پاکستان میں خواتین، پاکستان میں نوجوان، پاکستان کے پروفیشنلز، پاکستان کے بزنس مین، وہ سب پی ایم ایل این کے اکنامک ایجنڈے پہ یقین رکھتے ہیں اور اس کی پشت پہ کھڑے ہیں۔ آج بھی اگر آپ رائے عامہ کا سروے کریں تو پی ایم ایل این کا ووٹ بینک، پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک آپ ایڈ کریں تو اس سے بھی زیادہ ہے۔ تو الحمدللہ اللہ کے فضل سے ہمارے پیچھے پاکستان کے عوام کی تائید ہے۔ مطلب وہ رائے عامہ ووٹ میں ٹرانسلیٹ ہوتی ہے، ووٹ میں ٹرانسلیٹ ہوتی ہے ایم پی ایز اور ایم این ایز کی صورت میں۔ 3/4 میجورٹی ہے پنجاب اسمبلی میں، اجلاس نہیں بلا رہے کہ جی وزیر اعظم کی قیادت پر اعتماد ہے، 30-35 دوسروں کے ہیں، 300 کے قریب آپ کے ہیں، اجلاس نہیں بلا رہے آپ، نیشنل اسمبلی کا اجلاس آپ نہیں بلا رہے، ماجرا کیا ہے؟ سینیٹ کا بلا لیا ہے، ابھی کوئی ایسی ربانی صاحب نہیں، ایسی کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے۔ ہمیں کوئی یہ تاثر بھی نہیں دینا کہ ہم کوئی پینک میں چلے گئے ہیں۔ روٹین کے اندر اجلاس ہوں گے اور آپ دیکھیں گے کہ تمام پارلیمنٹری پارٹیز بھی پرائم منسٹر پہ کانفیڈنس شو کریں گی۔ ہماری رینک اینڈ فائل کراچی سے لے کر پشاور تک، گوادر سے لے کے گلگت تک پوری پارٹی متحد ہے۔ گلگت بلتستان کے عوام، آزاد کشمیر کے عوام، فاٹا کے عوام، چاروں صوبوں کے عوام، اس وقت پرائم منسٹر از the most popular leader۔ احسن اقبال صاحب، پوری پارٹی بعد میں متحد ہوگی۔ چودھری نثار صاحب کو منسوب کر کے آج بیان چلا کہ انہوں نے میاں صاحب کے اوپر اعتماد کا اور وہ اس قسم کی بات چلی تو وزارت داخلہ کی طرف سے اس کا ڈینائل آ گیا کہ ایسی بات نہیں کی گئی ہے چودھری نثار صاحب کی طرف سے۔ ان کی 90 منٹ کی پریسر پوری پارٹی تو بعد میں ہوگی، چودھری نثار کہاں ہیں؟ چودھری نثار صاحب آج کابینہ کے اجلاس میں موجود تھے اور میری موجودگی میں انہوں نے کہا کہ ایک چیز جو میرے سیاسی کیریئر کا سرمایہ ہے وہ میری وفاداری ہے، اور میری وفاداری میں کبھی کوئی کسی کو شک نہیں ہو سکتا اور نہ کوئی کر سکتا ہے، یہ میری سیاسی سفر کا سرمایہ ہے۔ تو اس کے بعد مجھے نہیں پتا کیا ہوا ہے، یہ بات تو ہمارے اور میاں صاحب کے لیے کیا کہا انہوں نے؟ لہٰذا کوئی پارٹی کے اندر ڈیسنشن نہیں ہے۔ جی میاں صاحب کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کیا، مکمل طور پہ انہوں نے اپنے اس رشتے پہ فخر کا اظہار کیا جو 1985 سے پرائم منسٹر کے ساتھ ہے، اور اسی طرح باقی اراکین نے بھی پرائم منسٹر کے ساتھ اپنے تعلق کا، وہاں بہت جذباتی مناظر تھے، اراکین نے جو بہت جذباتی انداز میں کہا کہ ہم اس سازش کو ناکام کریں گے، چونکہ یہ پرائم منسٹر کے خلاف نہیں، ان کے بقول یہ پاکستان کے مستقبل اور ہماری نسلوں کے مستقبل کو اس اکنامک پروگرام کو سبوتاج کر کے ان کو سزا دینے کے مترادف ہے۔ تو آپ جیسے چودھری نثار صاحب جیسے، خواجہ آصف صاحب جیسے انتہائی سینئر رہنماؤں نے اگر آنکھ بند کر کے میاں نواز شریف صاحب پر اعتماد کا اظہار کیا تو کم از کم میاں صاحب نے کوئی وعدہ کیا کہ بھائی سارے ثبوت موجود ہیں، اگر میرا دفاع کرتے ہیں آپ لوگ، پریس کانفرنس کرتے ہیں جا کے، آنکھ بند کر کے ٹاک شوز میں جا کے مجھے ڈیفینڈ کر رہے ہیں تو میں کروں گا اپنے آپ کو، میرے بچے دیں گے سارے ثبوت، یا بس ایسے ہی چل رہا ہے، یہ اندھا اعتماد چل رہا ہے؟ دیکھیے شاہزیب، ہم اس سیاسی جماعت میں الحمدللہ کسی کمٹمنٹ کے ساتھ ہیں، ہماری یقیناً اپنے لیڈرز کے ساتھ بھی ایک کمٹمنٹ ہے، لیکن سب سے پہلی کمٹمنٹ ہمارے ملک کے ساتھ ہے۔ پرائم منسٹر نواز شریف کو میں نے 1988 میں جوائن کیا تھا، اگر مجھے 5% کیا 1% بھی کسی موقع پر یہ شبہ یا یہ یقین ہو جاتا یا ہو کہ وہ خدا نہ خواستہ کرپشن میں ملوث ہے تو میں ان کا ساتھ نہ دیتا۔ میں نے انہیں بہت قریب سے دیکھا ہے، وہ پاکستان کے خیر خواہ ہیں اور کبھی انہوں نے ملک کے وسائل میں بددیانتی کا خواب بھی نہیں دیکھا، وہ دیانتداری کے ساتھ اس ملک کو ایشین ٹائگر بنانا چاہتے ہیں، ان کے اکنامک ویژن کی وجہ سے ہم نے ان کا ساتھ دیا ہے۔ لاسٹ کوئسچن یہ بتائیں کہ ایک سیاسی جماعت، اور ظاہر نون لیگ ایک بہت پرانی جماعت ہے، مقبول جماعت ہے رہی ہے، آپ 1.5 کروڑ ووٹ لے کر آئے ہیں،
تو آپ لوگ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپشنز نہیں کنسیڈر کر رہے؟ عدالت میں معاملہ جائے گا, عدالت نے JIT بنائی, اتنی ایڈورس قسم کی رپورٹ ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ نہیں کنسیڈر کر رہے کہ بھائی اگر عدالت سے فیصلہ آ گیا ایک ہفتے کے اندر اور وہ میاں صاحب کے خلاف ہوا تو کون ہوگا؟ آپ ہوں گے, کلثوم صاحبہ ہوں گی, کوئی ریزرو سیٹ پہ انہیں الیکٹ کرانا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ کنسیڈر ہی نہیں کر رہے سرے سے؟ دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ کہ پارٹی اس بات پہ کنونسڈ ہے کہ یہ تمام جو تھیٹر ہے یہ بدنیتی پہ مبنی ہے. یہ جو ایویڈنس وہاں پہ جنریٹ کی گئی ہے یہ فیکچولی کریکٹ نہیں ہے, اور اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے اور عوام کے مینڈیٹ کو اس ملک کے اندر مستحکم کرنے کے لیے اور اس کی بالادستی کو قائم رکھنے کے لیے ہمیں اپنے کیس کے اوپر ڈٹ کے مقابلہ کرنا چاہیے سازش کا, اور کسی قسم کی ہمارے اندر نہ ابہام ہے اور اس میں مکمل یکسوئی ہے کہ اس وقت جو لوگ جو قوتیں پرائم منسٹر کو ٹارگٹ کر رہی ہیں وہ دراصل اس وقت پاکستان میں ڈیموکریٹک پروسیس کی سپریمیسی اور کنٹینیوٹی کو ٹارگٹ کرنا چاہتی ہیں, پاکستان کے اکنامک جرنی کو ٹارگٹ کرنا چاہتی ہیں. اس میں ملک کے اندر سے بھی عناصر شامل ہیں جیسے کہ PTI کے کچھ لیڈر, اور اس میں بیرون ملک وہ قوتیں بھی شامل ہیں جو پاکستان کی جو ایک نیوکلیئر پاور ہے اس کو ایک اکنامک پاور بنتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتی ہیں. بہت شکریہ حسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آج کے اجلاس میں بڑے جذباتی مناظر تھے, سب نے انکنڈیشنلی میاں نواز شریف صاحب پر اعتماد کا اظہار کیا, کوئی ثبوت نہیں مانگے, کوئی نہیں کہا کہ آپ کے پاس ثبوت ہیں یا نہیں ہے. میاں صاحب نے بھی نہیں دیے, مگر انہیں یقین ہے کہ میاں صاحب اس حوالے سے ثبوت دے دیں گے. زیادہ ٹائم ہے نہیں, 3 دن بعد پتہ چل جائے گا پیر کو شریف فیملی کتنے ثبوت دے پاتی ہے, کتنے نہیں دے پاتی. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہوئے خبر سے بات کریں گے. سپریم کورٹ میں ایک اور کیس چل رہا ہے جس کے لیے تحریک انصاف بڑی کانفیڈنٹ ہے کہ کوئی غلط کام کیا نہیں, سارے ثبوت دے دیں گے. نون لیگ بڑی کانفیڈنٹ ہے اور اعتراض اٹھاتی ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہے, یہاں عمران خان صاحب بھی پھنسیں گے. آج سپریم کورٹ کی 3 رکنی بینچ نے تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کے خلاف غیر ملکی فنڈنگ اور لنڈن فلیٹس کے متعلق حنیف عباسی کی دائر کردہ درخواست کی سماعت کی. سپریم کورٹ میں سماعت کے دوران لنڈن فلیٹس کے حوالے سے عمران خان کے وکیل نعیم بخاری نے عدالت میں دلائل دیتے ہوئے کہا کہ لنڈن فلیٹس کی منی ٹریل کے حوالے سے گزشتہ رات تمام دستاویزات موصول ہو گئی ہیں, عمران خان کی کرکٹ آمدنی کا ریکارڈ جمع کروا دیں گے. نعیم بخاری نے اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا کہ درخواست گزار نے کرکٹ کی آمدنی سے فلیٹ خریدنے پر اعتراض نہیں کیا تھا, جس پر چیف جسٹس ثاقب نثار نے نعیم بخاری سے کہا کہ ادائیگی کا ثبوت ہم نے خود مانگا تھا. عدالت دیکھنا چاہتی ہے کہ پیسہ پاکستان سے منی لانڈرنگ کے ذریعے تو نہیں گیا. عدالت نے عمران خان کے وکیل کو لنڈن فلیٹس کی تفصیلات اور منی ٹریل کے حوالے سے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ نعیم بخاری صاحب آپ نے ہمیں مطمئن کرنا ہے کہ عمران خان نے فلیٹ کن پیسوں سے خریدا اور ادائیگی کیسے ہوئی. معاملہ پبلک آفس ہولڈر کی ایمانداری کا ہے. آف شور کمپنیاں عموماً پیسے چھپانے اور منی لانڈرنگ کے لیے استعمال کی جاتی ہیں. عدالت اطمینان کرنا چاہتی ہے کہ لنڈن فلیٹس کا پیسہ پاکستان سے تو نہیں گیا, جس پر عمران خان کے وکیل نے عدالت کو جواب دیا کہ پیسے بینک کے ذریعے ادا ہوئے جس کی تمام دستاویزات موجود ہیں. بڑا دلچسپ ہوگا یہ بھی کیونکہ ظاہر ہے دعویٰ کیا گیا ہے کہ تمام ڈاکیومنٹس موصول ہو گئے ہیں, تو آنے والے دنوں میں نون لیگ کی جو امید ہے, جو تنقید ہے, اس پر پانی پھرے گا یا پھر یہ کیس آگے بڑھے گا, یہ بھی ساتھ ساتھ پتہ چلے گا. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, آپ سے کل کے پروگرام میں ملاقات ہو جاتی ہے.